बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं एहसन। कराची के अंदर एक अहले सुन्नत वल जमात की जो टीएलपी से मुंसलिक भी आप कह सकते हैं बहुत बड़ी शख्सियत जो है उनका इंतकाल हो चुका हुआ है, नमाज जनाजा भी हो चुका हुआ है। मैं आपको साबित ये करना चाहता हूँ कि एक तरफ अहले सुन्नत वल जमात का टीएलपी से वफा देखें और दूसरी तरफ टीएलपी के वफा जो है वो आप अहले सुन्नत के जो लोग हैं, जो असासा हैं, जो मुफ्तियान कराम हैं, जो उलमा कराम हैं, उनसे उनकी वफा देखें टीएलपी वालों की। अब खबर मैं आपके सामने रखता हूँ, आप खुद कंपैरिजन करके देखिएगा कि असल में इन शख्सियत का नाम है अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद इलियास अशरफी साहब। अब टीएलपी से ये मुंसलिक हैं तो इनके टीएलपी की जो ग्रुप्स हैं उनके अंदर इनको रिजवी अशरफी साहब के नाम से अब पुकारा जा रहा है। असल में इनका टीएलपी से क्या रिलेशन है आप ये वीडियो देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं, जिसके अंदर ये बाबा जी खादुम हुसैन रिजवी साहब जो हैं उनके बारे में एक बहुत ही अच्छे अल्फाज यूज़ करते हुए देखे गए हैं, जिसमें ये कहते हैं कि कुर्बान जाऊँ मैं अल्लामा खादुम हुसैन रिजवी साहब पर, ना उनको कोई डंडा हक बयान करने से रोक सका, ना कोई चंदा हक बयान करने से रोक सका। मतलब कि ना तो उनको कोई मुनाफिक जिनको जो लोग कहते हैं कि वो इंडिया के एजेंट थे, वो ना इंडिया के एजेंट का कोई चंदा शंदा उनको रोक सका, और ना ही जो इस तरह दौरे हाजिर के यजीद है ना वो ही उनको हक बयान करने से रोक सके। असल में ये वो कहना चाह रहे थे। कुर्बान जाइए अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह, ना चंदा उनको हक बयान करने से रोक सका और ना डंडा उनको हक बयान करने से रोक सका। वीडियो आपने देखी। अब इनसे टीएलपी की वफाएं भी कम नहीं रही। टीएलपी वालों ने भी इनके जो है वो आखिरी जो सफ़र था इनका, वहाँ पे अपना पूरा हक अदा किया, अपनी तरफ से पूरा प्रोटोकॉल दिया। वीडियो आपके सामने प्ले हो रही है। टीएलपी के जो लोग हैं उन्होंने इस कदर प्रोटोकॉल दिया, अपनी जो उनकी वर्दियाँ हैं टीएलपी की, मतलब कि अल्लामा खादुम हुसैन रिजवी साहब जो हैं उनके ऊपर लिखा हुआ है, उसके अलावा टीएलपी लिखा हुआ है, वो वर्दियाँ पहनकर फुल प्रोटोकॉल दिया। इनकी डेड बॉडी रिसीव की, तदफीन के मनाजर, उसके अलावा इनका नमाज जनाजा जो है वो मुफ्ती मुनीबर रहमान साहब जो है उन्होंने पढ़ाया, और टीएलपी ने वहाँ पे लब्बैक या रसूलल्लाह के ताजदार ख़त्म नबूवत के नारों के अंदर इनको रुखसत फरमाया और अपने खाल के हकीकी से जो है वो इनको इनके तदफीन के मनाजर जो है इनके मुकम्मल करवाए। तो टीएलपी ने फुल प्रोटोकॉल के अंदर जो है वो, लेकिन दूसरी तरफ साथ साथ मैं आपको बताता जाऊँ कि अहले सुन्नत वल जमात के जो उलमा कराम हैं, टीएलपी अच्छे बुरे वक्त में तो उनके साथ खड़ी हुई है। ये वक्त देखें आप, एक इंतहाई नाजुक सूरत हाल है, लेकिन टीएलपी ने फुल जो है वो अपनी तरफ से जितना भी वो कर सके उन्होंने किया। दूसरी तरफ टीएलपी के ऊपर मुश्किल वक्त है, अब सब लोग जानते हैं। अहले सुन्नत वल जमात के प्लेटफॉर्म के ऊपर से बहुत कुछ ऐसा है जो किया जा सकता था लेकिन नहीं किया जा सका। ये जो अहले तशीयों के उलमा कराम है, आयतुल्लाह खामनई साहब की शहादत के बाद जैसे ही पाकिस्तान के अंदर वायलेंट एहतजाज उन्होंने किए हैं, हालांकि उनको अफ्तारियाँ करवाई गई, टीएलपी के साथ जुल्म किया गया, उनको अफ्तारियाँ करवाई गई, मोहसिन नकवी ग्राउंड के ऊपर उतरे, उनको अपने बच्चों की तरह ट्रीट किया। लेकिन सारी सूरत हाल देखते हुए जब ऐसा लगा कि उनके खिलाफ जो है क्रैकडाउन शुरू कुछ हो रहा है, तो उनके उलमा कराम के पीछे आगे खड़े हो गए। हुकूमत की तरफ से इस कदर क्रैकडाउन तो उनके साथ नहीं हुआ जैसा टीएलपी के साथ हुआ, लेकिन फिर भी उनकी बैक के ऊपर उनके उलमा कराम आगे खड़े हो गए। उन्होंने बड़ी बड़ी शख्सियात से मुलाकातें की, सारा मामला ठप हो गया, कुछ भी नहीं हुआ। उनको एक बहुत ही अच्छा आप कह सकते हैं टीएलपी के लिए रिलीफ मिल सकता था अगर उलमा कराम जो है वो अपना इनके हक अदा करते। अब भी कुछ नहीं बिगड़ा, अब भी अगर हक अदा कर दें तो बहुत कुछ जो है वो सही हो सकता है। और दूसरी तरफ ये बात साबित भी कर रही है कि वहाँ पे अहले सुन्नत वल जमात जो है, टीएलपी जो है कराची के अंदर फुल एक्टिव है, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर भी एक्टिव है, केकेपी के अंदर भी एक्टिव है। एक्टिव नहीं है तो पंजाब की अंदर एक्टिव नहीं है इस कदर, जहाँ पर जो है वो हुकूमत की नून लीग की एक पॉलिसी है कि हमने टीएलपी को यहाँ पर जब रहने नहीं देना, अपना वोट बैंक हर सूरत बचाना है। एक अब नेक्स्ट खबर जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ, ये एक तज्जिया करवाया है एक न्यूज़ चैनल ने, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा। वैसे तो इसका रिजल्ट आ चुका हुआ है, 2000 वोट जो है वो टीएलपी के मतलब के साद हुसैन रिजवी साहब जो उनके हक में आए हैं, और ये साबित करते हैं। इससे पहले भी एक इंटरनेशनल तज्जिया जो है वो हो चुका हुआ है, जिसके अंदर साद हुसैन रिजवी साहब जो है वो पॉपुलर लीडर आप कह सकते हैं कि पाकिस्तान के साबित हो चुके हुए हैं। तो ये बात साबित करती है कि टीएलपी नज़रिया जो किसी भी जमात का होता है वो दबाया नहीं जा सकता। और अब भी साद रिजवी पॉपुलर हैं, तब भी पॉपुलर थे, और जब वो आएंगे तो हज़ारों गुना जो है वो पॉपुलर साबित इनके वो निकल कर सामने आएंगे। एक और ख़बर आपके सामने प्ले हो रही है, जिसके अंदर टीएलपी की तरफ से कहा जा रहा है कि पाकिस्तान की टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी की जानब से हमारे अकाउंट्स को मुसलसल रिपोर्ट किया जा रहा है। इस वतन अजीज़ में रोज़ाना हज़ारों ऑनलाइन इनके स्कैम्स हो रहे हैं, मगर सरकारी अदारे कोई मौसर कार्रवाई नहीं करते। क्या इन्हें सिर्फ यही नज़र आता है कि एक मुहिब वतन जमात करेन पार्टी पाकिस्तान के सोशल मीडिया अकाउंट्स को ही सस्पेंड करवाया जाए?
اس کے علاوہ وہ آگے لکھتے ہیں کیا ان کی ذمہ داری کا مقصد یہی رہ گیا ہے، مگر ایک بات یاد رکھیں کہ اگر ایک اکاؤنٹ سسپینڈ ہو گیا تو اس کی جگہ مزید اکاؤنٹس جو ہیں وہ سامنے آ جائیں گے۔ تو یہ ٹی ایل پی کے ساتھ اس قدر یہ جو سلوک ہے وہ اب سے نہیں ہے، بہت اس کی پرانی آپ کہہ سکتے ہیں تاریخ ہے۔ ایک کل ہی کے دن جو ہے وہ سعد حسینی صاحب جو ہیں ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ سسپینڈ کیا گیا ہوا ہے، حالانکہ ان کی جو لاسٹ پوسٹ ہے وہ 10 اکتوبر 2025 کی ہے۔ اکاؤنٹ بالکل بند تھا، لیکن حکومت کی طرف سے وہ بند اکاؤنٹ جو ہے اس کو بھی سسپینڈ کر دیا گیا، جو کہ ظلم کی ایک داستان ہے۔ اور اس کے علاوہ ایک اور خبر میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، یہ شیخوپورہ سے خبر ہے، بھائی کا نام ہے احمد جنجوا، یہ نائب سیکیورٹی انچارج شیخوپورہ کے ہیں ٹی ایل پی کے۔ تو ان کے دادا جان کی جو ہے وہ ان کے ڈیتھ ہو چکی ہوئی ہے، اور ان کی نماز جنازہ کی خبر جو ہے وہ ٹی ایل پی کی طرف سے دی گئی ہے۔ باقی آگے جو ہے وہ رہائیوں کا جو ضمانتیں منظور ہوئی ہیں ان کے حوالے سے آپ کو تھوڑا سا اپڈیٹ کرنا ہے میں نے۔ تو سب سے پہلے جو ہے وہ لاہور انسداد دہشت گردی عدالت سے مقدمہ نمبر ہے 2395/25 تھانہ سٹی مرید کے عدالت نمبر 1 سے 2 افراد کی ضمانتیں منظور ہوئی ہیں۔ محمد ارشد ولد محمد الیاس، ان کا گجرات سے تعلق ہے۔ شہباز ولد شریف، ان کا تعلق جو ہے وہ لودھراں سے ہے۔ اس کے علاوہ کہا جا رہا ہے کہ جبکہ جو دیگر کارکنان اس مقدمے کے اندر جو شامل تھے ان کی اگلی سماعت جو ہے وہ 27 اپریل تک مقرر کر دی گئی ہوئی ہے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ریکارڈ جو عدالت کا ہے، ان کے پولیس کا جو ریکارڈ ہے عدالت میں وہ پیش نہیں کیا گیا، اس لیے سماعت جو ہے وہ آگے بڑھائی گئی ہے۔ اس کے علاوہ مقدمہ نمبر ہے 4981/25، یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ تھانہ شادرہ کا مقدمہ ہے، اور عدالت نمبر 3 کے اندر سے محمد اشفاق ولد محمد رفیق، ان کا تعلق فیصلہ آباد سے ہے، ان کی ضمانت منظور ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ آگے چلتے ہیں تو وہاں پہ جو ہے وہ مقدمہ نمبر ہے 2081/25، یہ تھانہ راوی روڈ، یہاں سے 14 کارکنان جو ہیں ان کی ضمانتیں منظور ہوئی ہیں، اور نام جو ہے ان کے آپ کے سامنے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے مقدمہ نمبر ہے 4790/25، یہ تھانہ باغپورہ لاہور کا مقدمہ ہے۔ اس مقدمے میں 4 کارکنان جو ہیں ان کی ضمانت منظور ہوئی ہے، ان کے نام بھی جو ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ تو یہاں پہ ٹی ایل پی کی جو وکلا ٹیم ہے ملک برہان معظم کی سربراہی میں، ان کو بہت زیادہ کریڈٹ جاتا ہے، ان کو بہت زیادہ مسائل بھی آ رہے ہیں، لوگ جو ان سے تعاون نہیں کر رہے، اور بھی ان کو کئی مسائل ہیں، اور لوگوں کو چاہیے کہ ان سے مکمل طور پر تعاون کریں۔ بار بار ان کی طرف سے جو ہے وہ یہ بات بولی جا رہی ہے کہ ٹی ایل پی کی جو ان کے بہت سارے مسائل ہیں، اب یہاں پہ تو بیان کرنا بھی پاسبل نہیں ہے۔ اس کے علاوہ یہ جو آپ ڈیٹا دیکھ رہے ہیں، یہ جس میں آئندہ انسداد دہشت گردی عدالت میں پیشی کی تاریخیں بھی شامل ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کی آئندہ 16 اپریل کو ان کی پیشی ہوئی تھی، اور آئندہ جو ان کی تاریخ ہے پیشی کی وہ شامل ہے۔ تو یہ جو فہرست ہے یہ 17 اپریل 2026 کی پیشیوں کی تفصیلی فہرست جاری کر دی گئی ہے، اور آئندہ جو پیشیاں ہوں گی کارکنان کی وہ ڈیٹا بھی سامنے لکھا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ یہ 18 اپریل 2026 کی پیشیوں کی تفصیلی فہرست ہے، اور آئندہ جو پیشیاں ہوں گی ان لوگوں کی وہ بھی ڈیٹا لکھا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ یہ 20 اپریل 2026 کی فہرست ہے، اور آئندہ جو پیشیاں ہوں گی ان لوگوں کی ان کا ڈیٹا بھی لکھا ہوا ہے۔ اور یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں فہرست، یہ جوڈیشل ریمانڈ کے اوپر لوگوں کو جو ہے وہ 14 دن کے لیے جیل میں بھیج دیا گیا ہے، اور ان کا جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ جیل کے اندر تھانہ کلچر سے چھوڑ کر اب ان کو جیل کے اندر بھیج دیا گیا، وہاں سے ان کی پیشیاں ہوگی۔ اگر عدالت کسی کیس کے اندر ان کو بلواتی ہے تو اب جیل سے ہی ان کو بلایا جائے گا۔ باقی ہوپ فلی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ ملتے ہیں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ، بائے۔